नाज़रीन, इमरान खान के दो मोबाइल्स चोरी हुए और वो दोनों मोबाइल्स फैज़ हमीद साहब को दिए गए। ये मोबाइल किसने चोरी किए और फैज़ हमीद तक किसने पहुंचाए, एक बड़ी दिलचस्प कहानी है। और इस कहानी का आज की मौजूदा सिचुएशन के साथ क्या ताल्लुक है, इस पे हम बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। इसके साथ ही साथ इमरान खान के ऊपर इद्दत निकाह केस इसलिए बनाया गया क्योंकि ये कहा जा रहा है कि पीटीआई सोशल मीडिया इसका जिम्मेदार है, क्योंकि पीटीआई सोशल मीडिया से कुछ वीडियोज़ अपलोड हुई जिनको लेकर कुछ लोग बहुत नाराज़ हुए और फिर उन्होंने इमरान खान के ऊपर इद्दत निकाह केस बनवा दिया। इसकी क्या हकीकत है, ये भी इंतहाई दिलचस्प कहानी है, हम आपके साथ शेयर करेंगे। और इसके साथ ही साथ नाज़रीन, ये पाकिस्तान की जो सियासत है, क्या इमरान खान जीत रहा है या हार रहा है और एक्चुअल सूरत हाल है क्या, इस पर भी हम बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। इमरान खान एक हाथी की वजह से जेल में है, वो हाथी कौन सा है और ये हाथी एक्चुअल एग्जिस्ट कहाँ पे करता है, ये भी हम बताएंगे आपको आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। और आजकल शेर अफजल मरवत साहब वो बहुत हिट हैं सोशल मीडिया पे भी, मेन स्ट्रीम मीडिया पे भी। पहली बात तो ये है कि शेर अफजल मरवत साहब अपने बयानात की वजह से जाने और पहचाने जाते हैं। शेर अफजल मरवत ने ये कहा, उन्होंने कहा जी कि शहबाज गिल ने इमरान खान के दो मोबाइल चोरी किए और ये दोनों मोबाइल चोरी करके उन्होंने फैज़ हमीद को पहुंचाए और फैज़ हमीद ने इसमें से डाटा निकाला और वो डाटा बिल आखिर इमरान खान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हुआ। इसके साथ ही साथ शेर अफजल मरवत ने यह भी कहा कि पीटीआई सोशल मीडिया से फ़ौज के कुछ लोगों के ख़िलाफ़ जब कुछ वीडियोज़ अपलोड की गई तो उसको लेके जो इस्टेब्लिशमेंट थी, खुसूसन जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट थी, उसने बहुत गुस्सा किया और उसी गुस्से की वजह से उन्होंने कहा है कि इमरान खान के ऊपर इद्दत निकाह केस बनाया गया। ये आसमा शिराजी के एक प्रोग्राम में बैठे हुए थे शेर अफजल मरवत साहब, तो वहाँ पे ये बातें कर रहे थे। अच्छा, एक तो ये है, मैं आपको पहले ही बता दूँ कि शेर अफजल मरवत साहब की बातों को आपने सीरियस नहीं लेना। ये शेर अफजल मरवत साहब की बातें ही हैं जिसकी वजह से वो आज इस पोजीशन में हैं कि अब वो कह रहे हैं कि मैंने सियासत वैसे ही छोड़ देनी है, डॉलर कमाने हैं। यानी कि वो कहते हैं मैं यूट्यूब पे प्रोग्राम करूंगा और फिर वहाँ पे बैठ कर डॉलर्स कमाऊंगा और पीटीआई के जो सोशल मीडिया के लोग उनके खिलाफ जो कंपेन कर रहे हैं फिर मैं उसका जवाब दूंगा। अभी तक अनटिल अनलेस नाउ वो अभी तक पीटीआई का हिस्सा ही है और इमरान खान ने कोई नोटिफिकेशन वगैरह किया है नहीं किया है, ये एक लंबी दास्तान है। कहीं भी शेर अफजल मरवत नहीं जा रहे। शेर अफजल मरवत को किसी ने कहा कि अगर आप अपनी पॉपुलैरिटी चेक करनी है तो दो इस्तीफ़ा, दोबारा इलेक्शन लड़ लो। तो शेर अफजल मरवत को पता है कि क्यों वो इस्तीफ़ा देगा। एक एमएनए बना हुआ है इस मुल्क में जिसका जो दा लगा हुआ है वो लगा रहे तो बेहतर ही है, जिस तरह हमारी हुकूमत का दा लगा। मेहर नियाज़ी ने मीडिया पे गुफ्तगू करते हुए कहा, उन्होंने कहा कि ये कहना कि इमरान खान, सलमान अकरम राजा या फैसल चौधरी या पीटीआई के वकला की वजह से जेल में हैं, ये बिल्कुल गलत बयानी है। उन्होंने कहा कि इस तरह से हम वो हाथी की मौजूदगी को इग्नोर कर देंगे। और इमरान खान, उन्होंने कहा कि हाथी की वजह से जेल में है और उन्होंने हाथी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को कहा। उन्होंने कहा कि याहिया अफरीदी साहब वो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट से डर गए हैं और वो इमरान खान की रिहाई के लिए कोई स्टैंड नहीं ले पा रहे। और ये भी एक सियासी बयान है। अब ये कह देना कि इमरान खान कोई उस हाथी की वजह से ही जेल में है, ये भी अचंभे की बात है। मसला फिर वहीं का वहीं खड़ा रहता है कि आप करें ना कोशिश इमरान खान की रिहाई की। अगर कोई अपीलें हैं, कोई केसेस हैं, अनडाउटेडली ये निज़ाम इमरान खान के ख़िलाफ़ खड़ा हुआ है, लेकिन इसके बावजूद भी जितना तेज़ी से पीटीआई के वकला को काम करना चाहिए, समटाइम्स वो भी ढीले पड़ जाते हैं और इमरान खान की चीज़ों को लेके इतने सीरियस नहीं है। और इसकी एक वजह ये भी है कि कई लोगों की नौकरियां लगी हुई हैं इमरान खान के जेल में होने से। अगर इमरान खान जेल से बाहर आएंगे तो उन सब लोगों की जो नौकरियां हैं वो मट्टी में मिल जाएंगी। लेकिन अच्छा, अब फिर दोबारा मसला फिर वही है कि एक आज सोशल मीडिया पे कंपैरिजन चल रहा था जी कि अपना अली अमीन गंडापुर बेहतर वज़ीर आला हैं या मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिब। आपको एक खुशखबरी दे दूं, वो जो मोटर बाइक चलाने के लिए अरबों रुपए की वो जो लाइन लगाई गई थी, मोटर बाइक लाइन लगाई गई थी, अरबों की थी या गालबन करोड़ों की थी, तो आज वो एक बारिश पड़ने से, अभी मैं आ रहा था तो ये कलमा चौक वाली जो ऑरेंज है ना लाइन, वो मिट गई है, बिल्कुल साफ़ हो गई है। हल्का हल्का निशान है उसका एग्जिस्ट करता है, लेकिन आप ये इमेजिन करें कि बड़ा उसका वावेला किया जा रहा था। इसके साथ ही साथ अच्छा एक दो चीज़ें और भी हैं, कीप इन योर माइंड दैट, मैं फिर दोबारा आपको बता रहा हूँ। मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा ने अगर तो कोई नया प्रोजेक्ट शुरू किया है तो वो आवाम को बताएं। ये तो सारे पुराने प्रोजेक्ट्स हैं, उनके ऊपर सिर्फ तस्वीरें चेंज कर रहे हैं। आप इमरान खान की तस्वीरों की जगह पे आप अपने वो लगाई जा रहे हैं। वो घरों वाली स्कीम है, राशन वाली स्कीम है, लोगों को पैसे देने वाली स्कीम है, दरख्त लगाने वाली स्कीम है। इवन कि मैं तो आपको पहले ही बता चुका हूँ
کہ نہر کے اوپر یہ موٹر سائیکل سواروں کے لیے یہ 2019-20 کی بات ہے کہ وہاں پہ وہ لائن بن گئی تھی، یہ گرین لائن بنی ہوئی ہے وہاں پہ. تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. بسیز آ رہی ہیں، الیکٹرک بسیز ہیں، وہ لاہور میں چلیں گی، اچھی بات ہے. لوگوں کو فیسلٹیز ملنی چاہیے. میٹرو میں بہت زیادہ رش ہوتا ہے، اورنج لائن ٹرین میں بہت زیادہ رش ہوتا ہے، تو ایک اچھی چیز ہے، فیسلٹیز بڑھ رہی ہیں. بٹ یہ کہہ دینا کہ محترمہ مریم نواز صاحبہ کی وجہ سے پنجاب کا شمار، مسئلہ پھر دوبارہ وہ ہے، آپ فگرز کو کنسیڈر کریں. پنجاب ڈیفیسٹ میں ہے اور کے پی کے جو ہے وہ اپنے ڈیفیسٹ سے نکل گیا ہے، وہ تو پروفٹ میں ہے. اٹ مینز دیٹ کہ ان کی پالیسیز ہم سے اچھی ہیں، تو اس لیے وہ ہم سے آگے بھی ہیں. اور پی ٹی آئی کا ویژن بڑا براڈ ہوتا ہے، وہ یہ نہیں کرتے کہ چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ فوکس کریں اور چیزوں کو لے کے. عمران خان کے دور میں آپ دیکھیں گے پاکستان کا انٹرنیشنل امیج بہت بہتر ہو گیا تھا. برطانیہ میں پی ٹی آئی کے لوگ احتجاج کر رہے ہیں اور چیف آف آرمی اسٹاف صاحب بھی وہیں پہ ہیں، اور جو پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا ہے وہ دوبارہ پھر ایکٹیو ہے. عمران ریاض خان صاحب آج کل برطانیہ میں ہیں اور وہ بھی اس احتجاج کا حصہ بنے. اب ناظرین چیزیں تھوڑی سی نا میں آپ کو کلیئر کر دوں. انڈاؤٹڈلی ٹھیک ہے آپ کریں احتجاج، آپ کا حق ہے، لیکن چیف آف آرمی اسٹاف آصف منیر صاحب چونکہ برطانیہ کے دورے پہ اس لیے گئے ہیں کہ وہاں کی گورنمنٹ نے ان کو بلایا ہے، اور میں نے آپ کو بتایا تھا چیزیں ڈیولپ ہو رہی ہیں. اب دنیا بالآخر دنیا نے حکومت کے ساتھ چلنا ہوتا ہے. اب حکومت کی انگیجمنٹ، ہاں البتہ یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ میں دوبارہ پھر یہ بارہا یہ کہہ رہا ہوں، میں تو پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا ٹیم سے بھی کہتا ہوں کہ وہ اپنا نشانہ صحیح رکھیں، حکومت پہ تنقید کریں نا، بجائے اس کے کہ آصف منیر صاحب کو دن رات آپ لتاڑتے رہتے ہیں اور اس وجہ سے پھر وہ سارے کا سارا جو آپ کا اصل دھیان ہے وہ ہٹ جاتا ہے. عمران خان اس لیے ڈومیننٹ ہے کہ عمران خان کی سوشل میڈیا ٹیم بہت اچھا پرفارم کر رہی ہے. اوورسیز پاکستانی پی ٹی آئی کے لیے میں کہتا ہوں اگر اوورسیز پاکستانی نہ ہوتے، پاکستانیوں نے تو کوئی کردار ہی ادا نہیں کیا. 4 مرتبہ احتجاج کی کال دی گئی، وہ بیچارے کے پی کے والے لوگ آ جاتے ہیں، پنجابی نکلتے ہی نہیں ہیں، سندھ والے نکلتے ہی نہیں ہیں، بلوچستان والے آتے ہی نہیں. آتے ہیں کچھ لوگ آتے ہیں لیکن بہت کم تعداد میں. اگر اتنی تعداد جتنی کے پی سے آتی ہے نا، اگر اتنی تعداد پنجاب، سندھ اور بلوچستان سے آتی تو معاملات کچھ اور ہوتے. لیکن میں نے آپ کو پچھلے پروگرام میں بتایا کہ پی ٹی آئی ایکٹیو ہے اور چیزوں کو دوبارہ انہوں نے ری بلڈ کیا ہے اور پارٹی متحرک ہو گئی ہے. علی امین گنڈا پور کو سی ایم شپ کے لیے انہوں نے کہا کہ آپ اپنے کام کریں، اپنا صوبہ چلائیں، اور پارٹی کا جو احتجاج کی پالیسی ہے، عمران خان کی رہائی کے معاملات ہیں اور عمران خان کے دوسرے معاملات ہیں، ان کو دوسرے لوگ دیکھیں گے. اور یہی وجہ ہے کہ پی ٹی آئی پنجاب میں بھی بہتر دکھائی دیتی ہے اور کے پی کے میں بھی بہتر دکھائی دیتی ہے. یہ کہہ دینا کہ مریم نواز صاحبہ بڑی مشہور ہو گئی ہیں، بڑی پاپولر ہیں، بڑا ٹائم لگے گا. اٹ ول ٹیک اے لانگ ٹائم. اور میں یہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ عمران خان کی ریپلیسمنٹ عمران خان کی زندگی میں ممکن نہیں ہے. لکھ لیں میری بات کو. پی ایم ایل این والے میرے جو بھائی جتنے بھی ہیں نا وہ غصہ کر جائیں گے اس بات پہ. آپ نا پی ایم ایل این والے میرے بھائی ہو، آپ لکھ کے نا اپنی دیواروں پہ لگا لو. جب تک عمران خان زندہ ہے عمران خان کی ریپلیسمنٹ نہیں ہے. عمران خان پاکستان کا سب سے پاپولر سیاستدان تھا، آج بھی ہے، اور آئندہ بھی 5 سال 7 سال 10 سال جب تک وہ زندہ ہے وہی رہے گا. محترمہ مریم نواز صاحبہ ہوں، میاں نواز شریف ہوں، شہباز شریف ہو، بلاول ہو، آصف علی زرداری ہو، نو ون کین ریپلیس دا عمران خان. کوئی بھی نہیں ریپلیس کر سکتا. کوئی نیا معجزہ ہو جائے، کوئی نیا بندہ آ جائے، کوئی نیا نوجوان آ جائے، کوئی غیر سیاسی نوجوان آ جائے، ان تمام یہ جو روایتی سیاسی جماعتیں ان سے ہٹ کے کوئی آ جائے تو یہ ایک اور بات ہوگی، ریپلیسمنٹ ہوگی. ادروائز عمران خان کو یہ لوگ ریپلیس نہیں کر سکتے. اور ہم نے دیکھا بھی ہے اگر ہم کرپشن کی بات کرتے ہیں، میں نے کل بھی آپ کو بتایا تھا کہ پاناما، اقامہ، پھر اس کے بعد شوگر مل کیسز، پھر اس کے بعد وہ جو آپ نے پیسے ادھر سے ادھر بھیجے، وہ پھر بے نامی اکاؤنٹس، یہ پاکستان کی اکانومی کا بیڑا غرق کرنا، یہ سارے کے سارے ایون فیلڈ ڈپارٹمنٹس، لندن فلیٹس، یہ سارے کیا ہیں؟ یہ کرپشن کے وہ کیسز ہیں جو یہ موجودہ جو جنریشن ہے نا یہ نہیں بھولتی. جو مرضی کر لیں. عمران خان کے اوپر کیا کیس ہے جی؟ گھڑی چوری کی تھی، اور آپ نے تو 20 گھڑیاں لی ہیں، 20 گاڑیاں لی ہیں آپ نے توشہ خانہ سے. عمران خان کے اوپر کوئی بھی کیس نہیں ہے. وہ جب کمپیریزن ہوتا ہے نا عمران خان کا شریف فیملی کے ساتھ، زرداری فیملی کے ساتھ، تو یہ پکڑے جاتے ہیں. اس لیے یہ اس کو ریپلیس نہیں کر سکتے عمران خان کو. اللہ اس ملک کا حامی ناصر ہو. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ کرے پاکستان میں کوئی بہتری آئے، کوئی پازیٹیوٹی آئے، لوگ سیاست سے باہر نکلیں، اس ملک اور قوم کی بہتری کے لیے کچھ سوچیں. بڑا لمبا عرصہ ہو گیا یار، 5واں سال ہے پاکستان میں. یہ جو سیاسی کھینچا تانی ہے، عمران خان کی حکومت ختم ہونے سے 1 سال پہلے یہ گیم شروع ہو گئی تھی. عمران خان نے پاکستان کو ٹریک پہ ڈال دیا تھا، لیکن کچھ لوگوں سے ہضم نہیں ہوا اور پھر انہوں نے حالات خراب کیے اور آج تک وہ حالات خراب ہیں. اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.